बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल हॉरर स्टोरी 502। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की कहानी असल ज़िंदगी पर मबनी है, जो आपको बहुत अच्छी लगेगी, और अगर आपके साथ कोई वाक़या पेश आए तो हमारे साथ शेयर करें। तो कहानी कुछ इस तरह शुरू होती है। शादी करके जिस घर में आई, ये घर कम और जिन्नात का मस्कन ज़्यादा लगता था। हवेली टाइप ये घर, जिसमें 2 पोर्शन थे और इसके ऊपर छत। दोनों पोर्शन में तकरीबन 5-5 कमरे थे। घर के आगे बड़ा सा लॉन था, जो कि हरियाली और दरख्तों से भरपूर था और काफ़ी खूबसूरत लगता था। लेकिन रात के वक्त ये बहुत खौफ दिलाता था। और इतने बड़े घर में रहने वाला कौन? सिर्फ मेरी सास और शोहर, और अब तीसरा अफराद मैं। इस घर को मैंने जन्नत का मस्कन इसलिए कहा है कि सुनाटा यहाँ दिन के वक्त भी रात जैसा होता है। सास मेरी को लोगों से कम मिलना पसंद था। कमरा बंद करके अपनी इबादत तस्बीहात में लगी रहती। शोहर ऑफिस होते, मैं इस घर में अकेली भला क्या शोर मचाती। काम वाली आती थी, काम कर जाती थी। खाना पकाने वाली भी आती थी, मगर मैंने इसे हटा दिया। अगर मैं खाना भी ना पकाती तो दिन भर क्या करती। बहरहाल बहुत जल्द ही मुझे एहसास हो गया कि यहाँ हमारे सिवा कोई नहीं रहता। ये मेरी बहुत बड़ी गलत फहमी थी। कोई था जो बहुत पहले से यहाँ रह रहा था। अब मालूम नहीं इसे मेरी मौजूदगी पसंद नहीं आ रही थी, या वो मुझे अपनी मौजूदगी से आशना कराना चाहता था। मैं समझ नहीं पा रही थी। बहुत कुछ अजीब होना शुरू हो गया था। ये एक दोपहर की बात है, जब मैं किचन में मौजूद खाना पका रही थी। इस दिन मैंने सोचा कि आलू के पराठे बना लिए जाएं, और मैं वही बनाने में मसरूफ थी जब किसी की आहट की आवाज़। मैंने पीछे मुड़ कर देखा। तवक्के के मुताबिक मेरी सास थी। जी अम्मी, कुछ काम है आपको? मैंने पूछा तो कहने लगी, मुझे तो गोश्त पका दो, मैं नहीं खाऊंगी। ये मैंने कहा, जी अम्मी पका देती हूँ। वो किचन से चली गई। एकदम मुझे ख्याल आया कि इन्हें कैसे पता कि मैं इस वक्त गोश्त नहीं पका रही हूँ बल्कि सब्जी बना रही हूँ, क्योंकि मैंने इन्हें बताया भी नहीं था। मेरी सास पकाने के मामले में ना पूछती थी ना बोलती थी। जो पका लो खा लेती थी। खैर, इंसान है, गोश्त का दिल चाह रहा होगा। मैंने अपने दिल में आते वहम का झुटकाया और फ्रिज से गोश्त निकाल लिया। पकाने के बाद मैंने खाने में की ट्रे में सजा कर ले गई, अपने लिए पराठे और उनके लिए गोश्त। वो देखकर कहने लगी, मैं भी आलू के पराठे ही खा लेती। मैंने कहा, आपने ही तो कहा था कि गोश्त खाना है। उन्होंने हैरत से मेरी तरफ देखा। मैंने कब कहा ऐसा? उनके पूछने पर मैंने हैरान होकर बताया कि आपने किचन में आकर कहा था कि गोश्त पका दो। वो मुस्कुराने लगी और बोली, ये गोश्त की प्लेट ऊपर वाली मंजिल की सीढ़ियों में रखो। मैंने सवाल करना चाहा तो उन्होंने मुंह पे उंगली रखकर खामोश करवा दिया। मैं समझ चुकी थी मामला कुछ और है। चनाचा चुपचाप प्लेट ऊपर वाली सीढ़ियों पर रख आई, और हैरत की बात इंतहा ना रही इस वक्त जब ये प्लेट शाम को मुझे खाली मिली। ऊपर तो कोई रहता ही नहीं है। खाना किसने खाया? वो जो कोई भी था, ये मेरी और इसकी पहली मुलाकात थी, और वो मेरे साथ होने वाले अजीब वाक़यात की शुरुआत यहीं से होती है। इसके बाद मैं सास के बिना कहे अक्सर जब भी गोश्त बनाती, एक प्लेट ऊपर वाली मंजिल पर रख आती। कभी कुछ मीठा बनाती तो वो भी रख देती, फिर प्लेट खाली मिला करती थी। मैं समझ चुकी थी यहाँ जिन्नात हैं। बहरहाल हमें कोई नुकसान नहीं देते थे, बस कुछ अजीब वाक़यात होते रहते। कभी किसी बच्चे के रोने की आवाज़ आती, कभी ऐसा लगता बहुत सारी लड़कियां आपस में मिलकर हंस रही हों। कभी लगता कोई औरत मेरे पीछे से गुजरी है। कुछ ज़्यादा हैरानकिन भी हो जाता। एक दफ़ा यूं हुआ कि मैं नहाने चली गई। इस वक्त मेरी सास सो रही थी। इतने में दरवाजे की घंटी बज गई। या अल्लाह, कौन आ गया इस वक्त? मैंने सोचा। बहरहाल कपड़े पहनकर बाहर निकलते हुए थोड़ी सी देर लग गई। बाहर आई तो देखा कि मेरे शोहर सोफे पे बैठे थे। आप यहाँ इस वक्त? मैंने हैरानी से पूछा। इससे ज़्यादा हैरानी इन्होंने मुझे और फिर अपने पीछे मुड़ कर देखा और परेशान होकर बोले, अगर तुम यहाँ हो तो जिसने दरवाज़ा खोला वो कौन थी? क्या मतलब? मैंने हैरत से पूछा तो कहने लगे कि दरवाज़ा भी तुमने खोला है, बाथरूम से नहाकर भी तुम आ रही हो, तो इसलिए जल्दी घर आ गया कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मैंने इन्हें बताया कि दरवाज़ा मैंने नहीं खोला। बहरहाल हम दोनों मियाँ बीवी ने बात का बतंगड़ ज़्यादा देर तक नहीं बनाया। हम समझ चुके थे। फिर यूं हुआ कि कुछ दिन बाद मुझे खुशखबरी मिली कि मैं माँ बनने वाली हूँ।
यहाँ سے میرے ساتھ ہونے والے واقعات کچھ بھیانک رخ اختیار کر گئے۔ اس رات میں اور میرے شوہر باہر گھومنے گئے تھے۔ واپس آ کر جب ہم سوئے تو اس رات جو ہوا وہ میرے لیے ناقابل برداشت تھا۔ رات کے نہ جانے کتنے بجے کا وقت تھا جب کمرے کا دروازہ کھلا۔ ایک عورت جو قد میں لمبی اور جسامت میں اچھی خاصی چوڑی تھی، سیاہ لباس میں اندر داخل ہوئی۔ اس کے چہرے پہ بائیں گال پہ کھٹا سا تھا، جیسے کسی وقت میں شدید آگ لگنے سے کھال جل گئی ہو۔ اس کے ہاتھ میں کوئی نوکیلی سی چیز تھی، چاقو ٹائپ۔ وہ بیڈ پہ میرے پاس آ کے کھڑی ہو گئی۔ میں اسے دیکھ رہی تھی اور ایسے کہ میرا سارا جسم سن ہو چکا تھا۔ میں صرف اپنی آنکھوں کو حرکت دے رہی تھی اور آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس عورت میں سے بڑی گندی بدبو آ رہی تھی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر وہ نوکیلی چیز میرے دل پر رکھ دی اور پھر وہ اسے چلاتی ہوئی میرے پیٹ تک لے آئی۔ پھر اس نے ہاتھ ہوا میں ایسے اٹھایا کہ جیسے وہ چیز میرے پیٹ پہ گھوم دے۔ جیسے ہی اس کی نوکیلی چیز جو کہ چاقو ٹائپ تھی میرے پیٹ تک آئی، میں نے زوردار چیخ ماری اور اٹھ بیٹھی۔ میں پسینے میں شرابرو ہو رہی تھی۔ میری آنکھ اپنی ہی سے کھلی تھی۔ میرے شوہر بے خبر سو رہے تھے۔ کیا وہ میرا خواب تھا؟ میں نے سوچا، مگر نہیں، یہ خواب نہیں تھا، کیونکہ کمرے کا آدھا کھلا دروازہ، جو کہ میں رات کو لاک کر کے سوئی تھی، اور کمرے میں پھیلی شدید ناگوار بدبو اس بات کی گواہی دے رہی تھی کہ جو کچھ ہوا وہ محض خواب نہیں تھا۔ جیسے تیسے رات گزاری۔ صبح رات والے واقعے کا ذکر شوہر سے کیا تو وہ بھی پریشان ہو گئی۔ کہنے لگی، یہ بات تم امی کو بتاؤ۔ دوپہر کو جب کھانا لے کر ساس کے پاس بیٹھی تو میں نے انہیں ساری بات بتائی۔ میری ساس نے کہا کہ رات کو میرے پاس آنا، میں دیکھتی ہوں کیا مسئلہ ہے۔ اتنا تو میں جانتی ہوں کہ اس گھر میں رہنے والے جنات کا قبیلہ ایک عرصے سے اس گھر میں رہ رہا ہے اور وہ نقصان پہنچانے والا نہیں ہے۔ یہ میرے لیے نئے انکشاف کی تھا کہ میری ساس کچھ نہ کچھ عملیات کا علم جانتی تھی، اور اس گھر میں کوئی ایک آدھا جن نہیں بلکہ باقاعدہ پورا قبیلہ جنات کا رہتا ہے، جن میں ہر عمر کے جنات موجود ہیں، بچے، بوڑھے، جوان، عورتیں، اور ان کا سردار بھی ہے۔ خیر، میں نے جیسے تیسے دن گزارا۔ رات کو اپنی ساس کے پاس گئی تو وہ پوچھنے لگی کہ تم کل رات کہاں گئی تھی؟ میں نے کہا کہ ہم ریسٹورنٹ گئے تھے اور وہاں سے واپس پہ ایک فیملی پارک میں چلے گئے تھے۔ کہنے لگی کہ اس فیملی پارک سے ایک خبیث عورت تمہارے پیچھے لگ کر اس گھر میں آ گئی ہے، اور اسے تم سے نہیں تمہارے بچے سے غرض ہے، وہ اسے مار کے لے جانا چاہتی ہے۔ یہ سن کر میں رونے کو آ گئی۔ وہ کہنے لگی، پریشان نہ ہو، جب تک میں ہوں تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ انہوں نے کچھ پڑھائی کر کے میرے اوپر پھونک دی اور کہا کہ ہر وقت اپنے گرد قرآن آیات کا ورد کر کے احسار باندھ کے رکھا کرو، جب تک یہ بچہ اس دنیا میں نہیں آ جاتا، اس کے بعد بھی کوئی بندوبست کر لیں گے۔ خیر، میں وہاں سے آ گئی مگر بہت ڈری ہوئی تھی۔ پھر اس کے بعد کچھ نہ ہوا۔ میں ہر وقت آیت کا ورد رکھنے لگی۔ یہ تقریباً اس وقت کی بات ہے جب مجھے 8واں مہینہ لگ چکا تھا۔ میں اپنے کمرے سے نکل کر کچن کی طرف جا رہی تھی جب مجھے کسی نے زور سے پیچھے سے دھکا دیا۔ میری بلند ہوتی چیخ اس وقت میرے حلق میں رہ گئی جب میں گرنے کے بجائے آدھی فضا میں ہی معلق رہ گئی۔ کسی دو ہاتھوں نے مجھے تھاما ہوا تھا اور گرنے سے بچا لیا تھا۔ میں وہیں بیٹھ گئی۔ میرے دل کی دھڑکن بے قابو ہو رہی تھی۔ میں گہرے گہرے سانس لینے لگی جب پیچھے سے کسی نے میرے سر پر ہاتھ رکھا۔ میں نے مڑ کر دیکھنا چاہا مگر میری گردن نہ ہلی۔ بس آواز آئی، فکر نہ کرو بیٹی، ہم تمہاری حفاظت کریں گے۔ اس کے بعد وہ ہاتھ میرے سر سے ہٹا لیا گیا۔ میں نے ایک دم گردن موڑ کر دیکھا مگر وہاں کچھ نہیں تھا۔ وہاں ایک خوشبو تھی جو میرے آس پاس بکھری ہوئی تھی۔ میں اکثر اپنے شوہر کو مذاق میں کہتی تھی کہ یہ گھر تو کہانیوں والا بھوت بنگلہ ہے، مگر یہ بھوت بنگلہ اب میری حفاظت کر رہا تھا۔ اس گھر کے بھوتوں سے جو کہ جنات تھے ایک الفت سی ہو گئی تھی۔ ویسے بھی اکثر محلے والی خواتین آ کر بتایا کرتی تھی کہ تمہاری چھت پہ اکثر رات کو روشنی ہوتی ہے، جس میں کافی مرد عورتیں چلتی پھرتی نظر آتی ہیں۔ اکثر اس گھر کی اوپری منزل کی کھڑکیوں سے کوئی عورت تو کبھی کوئی لڑکی جھانکتی دکھائی دیتی ہے۔ یہ باتیں ہمیں اس لیے بتائی جاتی ہیں کہ سب جانتے ہیں کہ ہم اس گھر میں 3 ہی فرد رہتے ہیں۔ مگر خیر، یہ مسئلہ نہیں تھا۔ میرا مسئلہ تو وہ عورت تھی جو میرا بچہ لے جانا چاہتی تھی، اور اس خوف نے میری دن رات کی نیندیں حرام کر رکھی تھی۔ آخرکار میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ ہمیں یہ گھر چھوڑ دینا چاہیے۔ یہی بات میں نے ساری اپنی ساس سے کہی۔ پھر انہوں نے جو بات سمجھائی وہ میری سمجھ میں آ گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا، اس گھر کے جنات تو اس عورت سے تمہاری حفاظت کر رہے ہیں۔ اگر تم یہاں سے گئی
तो इसका मुकाबला ना मैं कर सकती हूँ ना तुम। इस मखलूक को उन लोगों के मुकाबले में ही रहने दो। ऐसा ना हो कि यहाँ से निकल कर तुम इस बच्चे से हाथ धो बैठो। और इस बात ने मुझे खामोश होने पर मजबूर कर दिया। 9वां महीना लगा तो मेरे साथ अजीब वाकयात बढ़ गए। ख्वाब में अक्सर वो औरत दिखने लगी। मैं रात को सोती तो मुझे झंझोड़ कर उठा देती। मुझे गिराने की कई बार कोशिशें की, मगर मैं हर बार बच जाती और अल्लाह का शुक्र अदा करती। आखिरकार हमारे घर में एक नन्ही सी गुड़िया आ गई, गुलाबी सी खूबसूरत सी गुड़िया। जिस दिन से वो पैदा हुई मेरी सास ने मामूल बना लिया रात इस पर पढ़कर फूंकती, सुबह होते ही इस पे पढ़ाई करती। इस तरह मेरी बच्ची बड़ी होने लगी। हमने इसका नाम नूर रखा था। नूर अक्सर लेटे लेटे हंसा करती थी, मैंने ध्यान ना दिया। बच्चे ऐसे हंसते ही हैं, और कभी कभी इतना शदीद रोती थी कि हमें संभालना मुश्किल हो जाता। जैसे जैसे बड़ी होती गई, अकेली खेलती रहती थी। ऐसा लगता था जैसे कोई है जिसके साथ वो खेल रही है। बोलने लगी तो तोतले अल्फाज में बताने लगी, मामा वो आंटी गंदी है। मुंह घुसोड़ते हुए बताती, कौन सी आंटी? मैं जब पूछती तो किसी एक कोने की तरफ इशारा कर देती, वो आंटी। और मेरे देखने पे मुझे कुछ नजर नहीं आता। कभी कहती कि मेरे दोस्त मुझे खेलने बुला रहे हैं, और फिर उठ कर चल देती। सारा दिन पूरे घर में ऐसे भागती जैसे भागम दौड़ी का खेल चल रहा हो, और खुद ही खुद बातें करती रहती। तुमने मुझे धोखा दिया है, तुम कल आ जाना, मैं तुमसे नाराज हूँ, तुम सब चुप जाओ, मैं ढूंढती हूँ, मैं तुम्हारी मम्मा से शिकायत करूंगी। इस तरह की बातें करती थी अकेले खड़े होकर। मेरी सास ने मुझे मना करा हुआ था कि मैं नूर से कुछ ना पूछूं, वरना वो खौफजदा हो जाएंगी। जो मुझे नजर आ रहा है वो मम्मा को नजर क्यों नहीं आ रहा? इस तरह बच्ची के जहन पर असर पड़ सकता है। यकीनन इस घर में रहने वाले जिन्नात के बच्चे थे जो इसके साथ खेला करते थे, और नूर इस बात से लाइल्म थी। नूर 4 साल की हो चुकी थी। इन दिनों मेरी सास की तबीयत बेहद खराब रहने लगी, और फिर वही हुआ जिसका डर था, मेरी सास का इंतकाल हो गया। जाते जाते वो मुझे नसीहत कर कर गई थी कि इस घर को ना छोड़ना। यहाँ के जिन पहले मेरी वजह से तुम्हारी खबर गिरी रखते थे, अब इन्हें तुमसे और खासकर नूर से बहुत उल्फत हो गई है, और इसे नुकसान नहीं होने देंगे। मेरी सास के इंतकाल के बाद कितने ही दिन तक घर में महसूस होने वाली जिन्नात की मौजूदगी बिल्कुल महसूस ना हुई। ऐसा लगता था जैसे वो भी उदास गुमसुम हो गए हैं। मैं खुद बहुत उदास थी। इस सब पर यह कि मेरी नूर पे सुबह शाम पढ़ाई करके असर खींचने वाला कोई ना रहा था। मैं खुद वही आयतुल कुर्सी पढ़कर दम कर दिया करती थी, मगर माँ थी ना, एक खौफ था जो हर वक्त दामन गिर रहता था। अजीब जगह थी, कुछ नहीं था, बस आधे हिस्से पे अंधेरा और आधे हिस्से पे रोशनी थी, सफेद रोशनी। नूर इन दोनों के बीच में खड़ी थी, मतलब नूर का दाया जिस्म रोशनी में था और बायां अंधेरे में। एकदम एक जोरदार चिंगार बुलंद हुई, और किसी ने एकदम बाएं जानिब से पकड़कर नूर को अंधेरे में खींच लिया। इससे पहले कि नूर पूरी अंधेरे में गुम होती, रोशनी की तरफ से एक हाथ आया और नूर का दायां हाथ पकड़ लिया। अब हाल ये था कि वो कभी अंधेरे की तरफ खींची जाती थी, कभी रोशनी की तरफ। नूर बुरी तरह चिल्ला रही थी, मम्मा मम्मा बचाओ। और एकदम मेरी आंख खुल गई, मैं पसीने में भीग रही थी। मैंने नूर की जानिब देखा और मेरे बराबर में सो रही थी। मैंने घड़ी देखी, मगरिब का वक्त होने वाला था। ओह मेरे अल्लाह, मैं दोपहर की सोई इतना सो गई। आज असर की नमाज भी कज़ा हो गई। अभी मैं सोच ही रही थी कि एकदम झटके से कमरे का दरवाज़ा खुला, और जैसे किसी नादीदा चीज़ ने नूर का पाँव पकड़ कर घसीटा। नूर धड़म से बेड से खींचती हुई गिर गई। मेरी चीखें निकल गई। इससे पहले कि मैं नूर को पकड़ती, किसी ने इसकी टांग पकड़ के खींची, और अब वो ज़मीन पर घसीटती हुई कमरे से बाहर जा रही थी। वो इसे घसीट रहा था और नूर बुरी तरह चला रही थी। मैं नूर के पीछे भागी। वो अब सहन में आ चुकी थी। अब हाल ये था कि नूर आगे घसीटी जा रही थी और रोती जा रही थी कि इसकी टांग हवा में मौलिक थी, और इसके पीछे मैं भाग रही थी। फिर ऐसा लगा जैसे मैं किसी चीज़ से टकरा गई या कोई चीज़ मुझे मारी गई है। मैं धड़म से ज़मीन पर गिरी। मेरी बंद होती आंखों ने जो आखिरी मंजर देखा, मेरी नूर ज़मीन पर घसीटती हुई लॉन में खुलने वाले दरवाजे की तरफ जा रही थी। इसके बाद मेरी आंखों के आगे अंधेरा आ गया। मैं भागती जा रही थी, भागती ही जा रही थी। मेरे पैरों में नोकीले पत्थर चुभ रहे थे। न जाने कैसी जगह थी। अंधेरे के सिवा कुछ नहीं था। पैरों से सियाल मादा खून बह रहा था, मगर मुझे परवाह नहीं थी। इस वक्त मेरे दिमाग पे सिर्फ नूर सवार थी। नूर नूर, हाय कोई मेरी बच्ची ला दो। मैं चीखती चिल्लाती इधर उधर भाग रही थी। भागते भागते एक जगह रुक गई। मेरी नूर मुझे से बहुत दूर लेटी हुई थी।
میں گرتے پڑتے اس کے پاس پہنچی۔ نور، میں نے اسے ہلایا۔ میں نے ناک کے پاس ہاتھ لے جا کر سانس چیک کی۔ سانس بند تھی۔ میرا دل بند ہونے لگا۔ نور، میں اسے بری طرح جھنجھوڑنے لگی۔ مما، ایک دم آواز ابھری۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا۔ نور کے جسم سے کچھ فاصلے پہ بھی نور ہی کھڑی تھی۔ میں حیرانی سے اسے دیکھ رہی تھی کہ نور کے پیچھے سے وہی عورت نکلی جو اسے لے جانا چاہتی تھی۔ پھر اچانک اس نے نور کو دبوچا اور اندھیرے میں گم ہو گئی۔ نور، میں پوری قوت سے چلا رہی تھی۔ آواز آ رہی تھی، مما مما میری نور میری۔ اوپر جھکی مجھے ہلا رہی تھی۔ مما اٹھیں۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا اور اپنی باہوں میں بھر لیا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میری بند ہوئی سانس بحال ہو گئی۔ میرے شوہر برابر میں بیٹھے حیران ہو رہے تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ وہ لازمی بات ہے سارے واقعے سے انجان تھے۔ ان کے کہنے کے مطابق جب میں گھر میں آیا تو نور باہر لان میں کھیل رہی تھی اور تم کچن کے پاس بے ہوش ملی تھی، جبکہ گھر کا بیرونی دروازہ صرف بند تھا، لاک نہیں تھا۔ جو کچھ ہوا وہ نور نے ہمیں اگلے دن اپنی ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں بتائے، جو کچھ اسے سمجھ آیا تھا۔ وہ بتاتی ہے وہ گندی آنٹی تھی جو مجھے ڈرانے آئی کرتی تھی۔ وہ مجھے لے جا رہی تھی تب وہ انکل آئے تھے جو اوپر والے گھر میں رہتے ہیں۔ پھر وہاں لڑائی ہوئی تھی، پھر اس گندی آنٹی کو آگ لگ گئی تھی۔ انکل نے مجھے پیار کرا تھا اور کہا تھا کہ مما سے کہہ دینا کہ وہ عورت مر گئی ہے۔ مما مما یہ مرنا کیا ہوتا ہے؟ نور بات بتانے کے بعد مجھ سے پوچھ رہی تھی۔ بیٹا جو مر جاتا ہے وہ کبھی واپس نہیں آتا، نور کو جواب دیتے ہوئے میرے اندر سکون اتر گیا تھا، یہ جان کر کہ وہ مر گئی تھی۔ میرے شوہر بھی اس سارے واقعے پہ حیران تھے۔ ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اگلے 2-3 دن میں بہت سارا میٹھا کھانا بنا کر اوپر والی منزل پر رکھ دیا کرتی تھی۔ یہ ہماری طرف سے شکریہ تھا جسے انہوں نے قبول کر لیا تھا۔ آج بھی محلے کی عورتیں بتاتی ہیں تمہارے گھر کی اوپر والی منزل پہ راتوں کو لوگ دکھائی دیتے ہیں۔ یہ بھوت بنگلہ ہے، اسے چھوڑ دو۔ مگر میں اس بھوت بنگلے کو کبھی نہیں چھوڑوں گی، کیونکہ مجھے اور میرے شوہر اور بیٹی کو اس بھوت بنگلے سے، یہاں کے بھوتوں سے بے حد پیار ہے۔ مزید اچھی کہانی سننے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو آج کی کہانی یہ تھی جو امید کرتی ہوں آپ کو سن کر اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔